अंगू में दहशत गर्दों के हमले में शहीद 10 एहलकारों की नमाज जनाजा अदा कर दी गई। सिविल इंतजामिया, पुलिस अफसरान और शहरियों की शिरकत। पुलिस के मुताबिक हमले में 20 से ज्यादा एहलकार जख्मी हुए। जवाबी कार्रवाई में 10 से ज्यादा दहशत गर्दों को मार गिराया गया। वजीर आजम शहबाज शरीफ की हंगू में पुलिस चेक पोस्ट पर दहशत गर्दी हमले की मजम्मत। पुलिस एहलकारों की शहादत पर इजहार अफसोस किया। कहते हैं दहशत गर्दी के खिलाफ पुलिस ने हमेशा हरावल दस्ते का किरदार अदा किया है। मुल्क से हर किस्म की दहशत गर्दी के मुकम्मल खात्मे के लिए पुरआज़म है। सदर आसिफ अली जरदारी से वफाकी वजीर दाखिला मोहसिन नकवी की मुलाकात। मुल्की मजमूई अमन अमान और मौजूदा सियासी सूरत हाल पर तफसीली तबादला ख्याल। खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान की सिक्योरिटी उमर पर तफसीली गुफ्तगू। सदर ममलिकत का दहशत गर्दी के खिलाफ पाक अफवाज, पुलिस और दीगर इदारों की कुर्बानियों को खिराज तहसीन। सदर जरदारी का कहना था कि दहशत गर्दी के खात्मे के लिए पूरी कौम अपनी सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ खड़ी है। लाहौर में एक और सानेहा बागबानपुरा के इलाके भट्टा मोहम्मदीन कॉलोनी में बोसीदा 3 मंजिला मकान की छत गिर गई। मलबे तले दबकर जाँ बहक होने वालों की तादाद 10 हो गई। 3 खवातीन और 2 बच्चे शामिल। 6 जख्मियों का अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। रेस्क्यू टीमें इमदादी कामों में मसरूफ। मलबे को हटाने का काम जारी। पुलिस के मुताबिक हादसा रात तकरीबन 10:15 पर पेश आया। घर की छत मिट्टी और TR गार्डर से बनी हुई थी। 3 मंजिला मकान में 3 खानदान रिहाइश पजीर थे। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज का लाहौर में छत गिरने से कीमती इंसानी जानों के ज़िया पर दुख का इजहार। जख्मियों के बेहतरीन इलाज की हिदायत। बिल्कुल अच्छे बंदे थे, किससे कोई लड़ाई झगड़ा नहीं, अपने काम से काम, और मतलब अपने वेटरों के साथ भी वो अपने भाइयों जैसा सलूक करते थे। अपने मैनेजमेंट देख के वापसी चले जाना। उनकी एक और ब्रांच थी कहीं दूसरी जगह पे भी, डिफेंस में भी है इनकी ब्रांच, वहाँ ये मैनेजमेंट देखने जाते थे। 20 अगस्त को इसकी शादी होने वाली थी अगले महीने में। थोड़ी देर बाद आने का कहकर गया मगर लाश घर वापस आई। PECHS से अगवा नौजवान की लाश गुलिस्तान जौहर में वाक़ई शादी हॉल के करीब झाड़ियों से मिली। मकतूल 2 रोज़ से लापता था। मकतूल की बहादुराबाद चौरंगी पर वॉफल्स की दुकान थी। पुलिस के मुताबिक मीर रज़ा अली को तशद्दुद का निशाना बनाने के बाद फायरिंग करके कत्ल किया गया। परसों रात घर से ऑनलाइन टैक्सी बुक करके निकला था, जिसके बाद लापता हो गया था। मीर रज़ा अली की नमाज जनाजा अदा कर दी गई। वफाकी काबीना इजलास कल तलब वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ सदारत करेंगे। मुल्की मजमूई अमन व अमान की सूरत हाल का जायज़ा लिया जाएगा। कश्मीरी इंतखाबात समेत दीगर उमूर भी ज़ेर गौर आएंगे। इजलास में अहम उमूर पर मशावरत और फैसले मुतवक्के। खत्ते की मुसलसल कशीदा सूरत हाल पर भी गौर होगा। आज़ाद जम्मू कश्मीर की कानून साज असम्बली का इजलास। आज़ाद कश्मीर की सूरत हाल पर करारदाद ऐवान से मंजूर। पीपल्स पार्टी के रहनुमा चौधरी यासीन ने करारदाद पेश की। हालात ख़राब करने वालों के खिलाफ बिला इम्तियाज एक्शन लेने का मुतालबा। शहीद पुलिस और सिक्योरिटी एहलकारों को खिराज अक़ीदत पेश किया गया। एहतजाज में शामिल पुरअमन शहरी मुसल्लह अफराद से अलहदगी अख्तियार करें। आवाम के जान व माल के तहफ़्फ़ुज़ पर कोई समझौता नहीं किया जाएगा। करारदाद का मतन। फतह का सहरा किसके सर सजेगा, कुछ देर में फैसला होगा। कॉमनवेल्थ गेम्स में जेवलिन थ्रू का क्वालिफाइंग राउंड। कौमी हीरो अरशद नदीम इन एक्शन। 78.63 मीटर की पहली थ्रो फेंकी। पाकिस्तान के यासिर सुल्तान ने पहली थ्रो ज़ाया कर दी। पाकिस्तान की गैर रियासती अनासर के सऊदी अरब पर हमले की मजम्मत। ईरान अमरीका सिक्योरिटी सूरत हाल पर तशवीश का इजहार। बातचीत पर जोर दिया। तर्जुमान दफ्तर खारिजा ताहिर हुसैन इंदरावी का कहना है कि आबना हुर्मुज़ की सूरत हाल मामूल पर लाने के लिए फरीक़ैन में राबते जारी हैं। हम फरीक़ैन को इस्लामाबाद MOU कतर डिक्लेरेशन पर लाने की कोशिश कर रहे हैं। चंद दिन पुरअमन सूरत हाल के बाद हालात फिर दिगरगू हैं। मजीद कहा खित्ते और 2 तरफ़ा ताल्लुकात के तनाजुर में कुवैती वज़ीर खारिजा का दौरा इस्लामाबाद अहम था। अमरीकी नायब सदर से मुलाकात के बाद सऊदी वज़ीर दिफा की अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से हंगामी मुलाकात। सऊदी वली-ए-अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान का खुसूसी पैगाम अमरीकी क़यादत तक पहुँचाया। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इससे कबल सऊदी वज़ीर दिफा खालिद बिन सलमान ने अमरीकी नायब सदर जारी UN से मुलाकात में वाज़ेह किया कि सऊदी अरब ईरान के साथ कशीदगी में कमी का ख्वाहा है। हूसी मलेशियाओं के बुनियादी ढांचे और तवानाई तनसीबात पर हमले करके रेड लाइन क्रॉस की, जिसकी वजह से जवाब देना पड़ा। अमरीकी फौज ने ईरान पर फिर फ़ज़ाई हमले कर दिए। मुख्तलिफ शहरों में धमाके। पासदारान इनक़लाब के दर्जनों अहदाफ को निशाना बनाने का दावा। अमरीकी सेंट्रल कमांड के मुताबिक मशरिक़ वस्ता में अमरीकी अफवाज पर हमलों के जवाब में ईरान के खिलाफ कार्रवाई की। ईरानी सरकारी नशरियाती इदारे के मुताबिक जनूबी ईरान के मुख्तलिफ इलाकों में धमाकों की आवाज़ें सुनी गईं। वो शहर बंदर अब्बास, अबू मूसा, केश और कशम जज़ायर में भी धमाकों की इत्तलात। कशम में रिहायशी इमारतों पर हमले में 3 अफराद शहीद हुए।
ایران کے خلاف جنگ میں کیا حکمت عملی اپنائی جائے؟ امریکہ کی فوجی قیادت تقسیم۔ امریکی میڈیا کے مطابق سینٹرل کمانڈ کے سربراہ ایران پر بڑے فضائی حملے کے حق میں ہیں۔ ایڈمرل بریٹ کوپر ایران پر 2 ہفتوں تک بڑی بمباری کے حق میں ہیں۔ جنرل کین اور وزیر جنگ پیٹ ہیگسیت چاہتے ہیں کہ ایئر ڈیفنس اسٹاک کو بچایا جائے۔ امریکہ نے ایران کے مزید 10 اداروں اور 8 آئل ٹینکرز پر نئی پابندیاں عائد کر دی۔ امریکی محکمہ خزانہ کے مطابق پابندیوں کی زد میں آنے والے اداروں میں 6 چینی کمپنیاں بھی شامل ہیں۔ پرشین گلف میرین انشورنس کمپنی اور ہرمز سیف میرین سروسز اتھارٹی کو بھی بلیک لسٹ کر دیا گیا۔ سعودی عرب کا بحیرہ احمر میں بحری تحفظ کے لیے عالمی اتحاد بنانے کا منصوبہ، کوششیں تیز کر دی گئیں۔ خبر ایجنسی کے مطابق حوثی ملیشیا کے حملوں سے بحری جہازوں کے تحفظ کے لیے متعدد ممالک سے رابطے جاری ہیں۔ نئے اتحاد کے دائرہ کار اور ذمہ داریوں پر بھی مشاورت جاری ہے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور ترک وزیر خارجہ حاکان فیدان کا ٹیلی فون پر رابطہ، علاقائی اور عالمی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ غزہ اور مغربی کنارے میں اسرائیلی کارروائیوں پر تشویش کا اظہار۔ فلسطین کے معاملے پر عرب و اسلامی ممالک کے اجلاس کی تجویز پر بھی تبادلہ خیال۔ دونوں رہنماؤں نے فلسطینیوں کے حقوق کی غیر متزلزل حمایت کا اعادہ کیا۔ پنجاب ہر شعبے میں ترقی کر رہا ہے۔ پنجاب کی ترقی کو دنیا کی کوئی طاقت نہیں روک سکتی۔ پنجاب آج گورننس اور ترقی میں سب سے آگے ہے۔ صوبے کے ترقیاتی منصوبوں کی مثال دنیا بھر میں دی جا رہی ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کا ٹریننگ کالج چوہنگ میں لیڈی پولیس اہلکاروں کی پاسنگ آؤٹ پریڈ کی تقریب سے خطاب۔ کہا، لوگ سمجھتے تھے پولیس وردی بھی صرف مردوں کا حق ہے، خواتین بھی پولیس میں وہی کردار ادا کر رہی ہیں جو مرد کرتے ہیں۔ خواتین پولیس افسران ملک کا فخر ہیں۔ تقریب میں وزیر اعلیٰ پنجاب نے پاسنگ آؤٹ پریڈ کا معائنہ کیا۔ ڈیزل کی قیمت میں 2 روپے 24 پیسے فی لیٹر کا اضافہ، نئی قیمت 390 روپے 62 پیسے فی لیٹر مقرر، نوٹیفیکیشن جاری۔ پیٹرول کی قیمت میں 75 پیسے فی لیٹر کی کمی، فی لیٹر پیٹرول کی نئی قیمت 335 روپے 6 پیسے فی لیٹر ہو گئی۔ مٹی کا تیل 1 روپے 4 پیسے فی لیٹر مہنگا، نئی قیمت 304 روپے 67 پیسے فی لیٹر مقرر۔ چناب اور دریائے سندھ تیزی سے زمینیں نگلنا شروع کر دی۔ لیاقت پور میں درجنوں بستیاں زیر آب، اچ شریف میں زمینی کٹاؤ سے 3 بستیوں کے 400 سے زائد گھر متاثر۔ جلال پور پیروالا میں دریائے چناب کے قریب نچلے درجے کا سیلاب، متعدد بستیاں ڈوب گئیں۔ راجن پور کے قریب دریائے سندھ میں بھی پانی چڑھنے لگا۔ روجھان شہر کا زمینی رابطہ منقطع۔ ناروال کی تحصیل شکر گڑھ کے برساتی نالوں میں طغیانی، متعدد دیہات کا زمینی رابطہ کٹ گیا، سڑکیں پانی میں ڈوب گئیں۔ بھیڑ نہر کے برساتی ریلے نے لاہور کے نواحی علاقے عابد ٹاؤن اور چک 40 کے رہائشیوں کی برسوں کی محنت پل میں اجاڑ دی۔ کئی گھروں میں فرنیچر، بستر، کپڑے اور ضروری سامان پانی کی نظر۔ متاثرہ خاندان حکومتی امداد کے منتظر۔ اہل علاقہ کا کہنا ہے کہ گھر، سامان اور جمع پونجی سب پانی میں ڈوب گئیں۔ کئی دن سے اپنے ہی گھروں میں قید ہیں، نہ راشن ہے، نہ صاف پانی، نہ کوئی سرکاری مدد پہنچی۔ بحیرہ عرب اور خلیج بنگال سے ہوائیں ملک کے بالائی اور وسطی علاقوں میں داخل۔ کراچی میں 1 اگست کی شام سے 2 اگست تک بارش کا امکان۔ سسٹم کے زیر اثر تھرپارکر، عمرکوٹ، مٹھی، سانگھڑ اور حیدرآباد میں بھی بارشوں کی پیش گوئی۔ محکمہ موسمیات کے مطابق خلیج بنگال میں بننے والے ہوا کی شدید کم دباؤ کی شدت برقرار ہے اور یہ سسٹم ڈیپ ڈپریشن کی صورت میں مدھیہ پردیش میں موجود ہے۔ سندھ میں طلباء کو اب ہفتے میں 6 دن اسکول جانا ہوگا۔ 1 اگست سے تمام سرکاری اور نجی اسکولوں میں ہفتے میں 6 روزہ تدریسی عمل بحال کرنے کا فیصلہ۔ 1 اگست سے پیر تا ہفتہ تمام اسکول کھلے رہیں گے۔ محکمہ اسکول ایجوکیشن سندھ نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ تمام تعلیمی اداروں کو نوٹیفیکیشن پر فوری عمل درآمد کی ہدایت۔ ویسٹ انڈیز کے خلاف ٹیسٹ میچ میں محمد عباس اور خرم شہزاد کو جارحانہ انداز میں جشن منانا مہنگا پڑ گیا۔ آئی سی سی نے دونوں کھلاڑیوں کو 1 ڈی میرٹ پوائنٹ دے دیا۔ خرم شہزاد پر میچ فیس کا 15% جرمانہ بھی عائد کر دیا گیا، جبکہ محمد عباس کو باضابطہ وارننگ دے کر چھوڑ دیا گیا۔ آئی سی سی کے مطابق دونوں کھلاڑیوں نے ضابطۂ اخلاق کی شک 2.5 کے خلاف ورزی کی۔ دونوں کھلاڑیوں نے میچ ریفری جیک پرو کی جانب سے تجویز کردہ سزاؤں کو قبول کر لیا۔ اور پاکستان کے اوپنر صاحبزادہ فرحان نے بھارت کے ابھیشیک شرما کو پچھاڑ دیا۔ آئی سی سی T20 انٹرنیشنل بیٹرز رینکنگ میں دوسری پوزیشن حاصل کر لی۔ صاحبزادہ فرحان 848 ریٹنگ پوائنٹس کے ساتھ دوسرے نمبر پر آ گئے، جبکہ 819 پوائنٹس رکھنے والے ابھیشیک شرما تیسرے نمبر پر چلے گئے۔ پاکستان کے نوجوان بیٹر سائم ایوب 41 پہ، سابق کپتان بابر 43 پہ، T20 کپتان سلمان علی آغا 45 نمبر پر موجود۔ T20 کے بالرز کی رینکنگ میں پاکستانی اسپنر ابرار احمد کا دوسرا نمبر برقرار۔